Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Khazi and you're watching Washington Roundtable and VOK TV. सबसे पहले तो बात करेंगे आज इमरान खान साहब को कुरान हकीम देने से इनकार कर दिया गया। जुल्म, बर्बरियत, यजीदियत और फिरौनियत की इससे बुरी और गंदी मिसाल कहीं नहीं मिल सकती। कहाँ पे ऐसा होता है, इवन कि नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर भी आप चले जाएं तो आपको मज़हबी आज़ादी होती है। आप जिस तरह चाहें अपने मज़हब को प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप अपने दीन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप अपनी मज़हबी किताब पढ़ सकते हैं। लेकिन ये कैसा इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है कि जिसमें कुरान हकीम की कापी जो है उसको डिनाई कर दिया गया है। ये इसके पीछे कौन सी ताकतें देखें। हम लोग अक्सर पढ़ते हैं कि दज्जाल ने आना है, यजीद की ताकतें अभी मौजूद हैं, फ़िरौन ने आना है, और ये हमारे इस्लामी मुल्क के अंदर इस तरह होता है। और ये इंतहाई मज़म्मत वाली बात है और कंडेमनेबल बात है। और इसमें बिला तफरीक किसी भी पार्टी से आपका एलिजेंस है, आपने उससे हट के इस चीज़ की भरपूर मज़म्मत करनी है और उन क़ुव्वतों को एक्सपोज करना है जिन क़ुव्वतों ने कुरान पाक को पढ़ने पे पाबंदी लगा रखी है कि जो शख्स दीन सीखना चाह रहा है। हमने कभी ना इमरान खान ने डिमांड की, ना ही पब्लिक ये डिमांड कर रही है जी कि उनके जो प्रिजन सेल है जो कि गैर कानूनी, गैर अखलाकी, इल्लीगल, और उसके पीछे कोई सच्चाई नहीं है, और झूठा मुकदमा बना के एक बायस जज ने जो नवाज शरीफ के पेरोल पे था और उसने ये हरकत किया है। मैं आपके साथ कुछ पिक्चर्स शेयर करूंगा जिस तरह का उसका एफिलिएशन रहा है, और फिर राइट अवे उसने जाके नवाज शरीफ से मुलाकात भी की है। एक इंटरव्यू दिया है शमशाद खान साहब ने जो कि बड़े सीज़न और बड़े इंटेलेक्चुअल किस्म के एम्बेसडर रहे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में तकरीबन हर मेजर कंट्री में सर्व किया हुआ है। उनका इंटरव्यू है, 2-3 चैनल पे उन्होंने इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने बड़े इंट्रीगिंग किस्म के इंकशाफात किए। मैं कोशिश करूँगा कि उसका मुख्तसर सा खुलासा आपके सामने पेश करूँ। एक तो उन्होंने बताया जी कि जब नवाज शरीफ को लॉन्च किया गया तो उनकी लॉन्च किस तरह हुई थी। उनकी लॉन्च इस तरह हुई थी कि जब जनरल ज़ियाउल हक के दौर में, आपको याद होगा, जुनेजो साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो उनका एक विज़िट था कोरिया के अंदर, साउथ कोरिया के अंदर। तो उस वक्त तक ये अपने जानशीन ज़ियाउल हक ने जिनको बना दिया था उस वक्त डिक्लेयर्ड जानशीन, मुँह बोला बेटा बना दिया था, और इनको एज ए चीफ़ मिनिस्टर ऑफ पंजाब नथी कर दिया जुनेजो के साथ साउथ कोरिया के ट्रिप पे। और साउथ कोरिया जब पहुँचे तो जनरल ज़ियाउल हक ने कॉल की जिसमें उन्होंने बताया शमशाद खान को एज एन एम्बेसडर कि आप मैं एक ख़ास बंदे को भेज रहा हूँ, इसका बहुत ख्याल रखना। तो वहाँ पे जो रिसेप्शन थी, उस रिसेप्शन में कहते हैं कि पहली दफ़ा इनसे मुलाकात हुई तो उस टेबल पे इनको बैठा के इन्होंने बातें हुई। तो जब उनको पता चला कि ही कैन स्पीक्स पंजाबी, तो पंजाबी में बातें शुरू कर दी। तो उन्होंने पूछा कि ये साउथ कोरिया तरक्की किस तरह करता है। तो उन्होंने उसको बताया है कि जो तरक्की की सबसे बड़ी वजह यह है कि इन्होंने एक आर्टरी, एक हाईवे जो कनेक्ट करती है डिफरेंट जोन्स को, ये हाईवे जो इरेक्ट किया है उसमें इन्होंने डिफरेंट इंडस्ट्री जोन बनाए हुए हैं जिसकी वजह से आप डिमांड एंड सप्लाई मार्केट तक आप पहुंच सकते हैं। तो उन्होंने कहा जी कि ये हाईवे बनाई किसने। उन्होंने कहा जी डाइवो कंपनी है उसने बनाई। उन्होंने कहा कि ऐसा हो सकता है कि मेरी उनसे मुलाकात हो जाए। ये बातें हो रही हैं बिटवीन शमशाद खान साहब और नवाज शरीफ साहब, देन चीफ मिनिस्टर, लॉन्च्ड बाय जनरल ज़ियाउल हक। इनके साथ मीटिंग तय कर ली। खैर कहते हैं जी कि मीटिंग तय हो गई, इन्होंने उसको के परसों किया। कहते हैं जी कि मुझे फिर ट्रांसफ़र करके दूसरे ममालिक में भेज दिया गया। जब ईरान पहुँचे तो देखा जी कि इन्होंने हाईवे बन गई है, हाईवे बना दी गई थी, ये मोटरवे जिसका कहते इनके एम्बेसडर थे या जिसको उन्होंने कहा जी कि एक और बात भी उन्होंने बताई कि साउथ कोरिया की कामयाबी की और तरक्की की एक वजह ये भी है कि यहाँ पे रूल ऑफ लॉ है, राइट पीपल फॉर द राइट जॉब, मेरिटोक्रेसी है जिसमें आप मेरिट पे, राइट पीपल फॉर द राइट जॉब। तो कहते हैं जी कि मैं इनको बताया जी कि जिस प्रेसिडेंट को मैंने अपने पेपर सबमिट किए थे एज एन एम्बेसडर, तो वो इस वक्त जेल में आया क्योंकि उसने कुछ करप्शन की थी। तो कहते हैं जी 3-4 साल बाद मैं ईरान आया, हाईवे बन गई पाकिस्तान की, तो एम्बेसडोरियल की लंचन था, मुलाकात हुई उस शख्स से जो डाइवो का उस वक्त हेड था, जिसने कॉन्ट्रैक्ट दिया था नवाज शरीफ को। तो कहता है जी कि मैं जेल में हूँ और पेरोल पे बाहर आया हुआ हूँ सिर्फ इस दावत में
مجھے آپ نے جس بندے سے انٹروڈیوس کروایا تھا دین چیف منسٹر نواز شریف، ان کو میں نے کک بیک دی تھی اس پروجیکٹ میں، جس پہ انہوں نے جا کے یہ لندن کے اپارٹمنٹ وغیرہ خریدے۔ کہتے ہیں ایک میں نے کک بیک ان کو دی تھی اور ایک لیبیا کے پریزیڈنٹ کو دی تھی، تو دونوں کو کک بیک دینے کے جرم میں مجھے جیل میں ڈالا ہوا اور مجھے سزا ہوئی ہے۔ یہ تھا ان کا لانچ، اور یہ اس طرح۔ اور دوسرا انہوں نے انکشاف کیا جی کہ انہوں نے انکشاف کیا کہ عمران خان کا جو سائفر والا کیس ہے، یہ سائفر کوئی سیکرٹ ایکٹ یا کچھ اس طرح کی وائلیشن نہیں ہے، کیونکہ دس از دا نارمل کورس آف کمیونیکیشن جو بٹوین دا کنٹریز ہوتا ہے۔ اور یہ جس طرح ایک سیل انویلپ میں کوئی آپ میسج بھیجتے ہیں اور اس وقت تک اس کو ڈسکلوز نہیں کیا جاتا جب تک وہ اینڈ پارٹی کو ڈیلیور نہیں ہو جاتا، تو اس میں کوئی اٹس اے لینگویج دیٹ از یوزڈ بٹوین دا ٹو کنٹریز تاکہ کوئی اینڈ یوزر تک اس کی بات پہنچ سکے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اس میں صرف اور صرف ایک جھوٹا اور ڈیفیم کرنے کے لیے ایک فضول سا کیس بنایا گیا ہے۔ جب وہ افریقہ کے کسی ملک میں تھے تو اس وقت نواز شریف صاحب جب دورہ کیا انہوں نے وہاں کا، تو وہاں پہ ایک کہتے ہیں ٹیمپرری ایک امپلائی انہوں نے ہائر کیا ہوا تھا جو بڑی خدمت کی، اس نے آؤ بھگت کی نواز شریف صاحب کی۔ تو بریک فاسٹ کے ٹیبل پر انہوں نے کہا یار ہے منڈا بڑا چنگا ہے، اس نے نا سفیر بڑھا دیو، تو بیکاز ہی واز ناٹ کوالیفائڈ ٹو بی اے ایمبیسڈر۔ تو کہتے ہیں جی کہ اس نے چونکہ وہ ٹیمپرری تھا تو اس نے جو ایمبیسی کے اندر جو پاکستان کے سائفرز تھے نا وہ سارے امریکنز کو بیچ کے یہاں پہ اس کے بدلے میں آ کے اپنے آپ کو ریزیڈنسی لے لی۔ تو جس کی سفارش نواز شریف صاحب نے کی وہ یہاں پہ آ کے سیٹل ہو گیا اور اس نے سائفرز بھیج دیے۔ تو کہتے ہیں وہ کمیونیکیشن ہم نے اس کو چینج کر دیتے ہیں۔ یہ ایک اتنا فضول اور بیس لیس قسم کا کیس ہے کہ جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تیسری بات جو انہوں نے کی جو سب سے امپورٹنٹ ہے، وہ کہنے لگے یہ توشہ خانہ کیس جس میں عمران خان کو اس وقت بند کیا ہوا ہے بغیر کسی لیجیٹیمیٹ ریزن کے، کہ ان کا انہوں نے کہا جی کہ جب حکومت تھی نواز شریف کی تو یہ مڈل ایسٹ کے جتنے بھی شہزادے تھے ان کو ہزاروں ایکڑ کے حساب سے زمینیں دے دیتے تھے، یہ آ کے یہاں پہ شکار کرتے تھے، اپنی عیاشیاں کرتے تھے۔ ان کے لیے اسپیشل جہاز بنایا گیا، شمسی جہاز، اور وہاں پہ ان کو ان ریٹرن کنٹینرز کے کنٹینر گفٹ ملا کرتے تھے اس زمانے میں۔ تو جب کہتے ہیں جی کہ گفٹ کا اتنا سلسلہ بڑھ گیا تو ان لوگوں نے اس کو سجیشن دی کہ اس کا کوئی ریکٹ بھی ہونا چاہیے، تو پھر وہاں پہ قانون بنایا جس میں 25% دے کے آپ اپنے گفٹ رکھ لیں۔ اگر حساب کیا جائے تو جتنا انہوں نے لوٹا ہے یا جتنا مال ان کے پاس پڑا ہوا ہے حساب نہیں لگا سکتے۔ تو یہ عمران خان کو جو گھڑی والا جھوٹا کیس اس جج نے بغض اور عداوت میں اور بغض عمران میں بنا کے چلا گیا ہے، حالانکہ اس کا جو پروسیڈز تھے اس کی وجہ سے یہ روڈ بنائی ہے جس کا پبلک کو فائدہ، راستہ بنایا ہے، جو کہ راستہ بنانا ایک سنت ہے۔ تو سنت کی دھجیاں جس طرح پاکستان میں بکھیری جا رہی ہیں، جو لوگ نیکی کا کام کرتے ہیں ان کو تباہ کیا جا رہا ہے، جو لوگ فراڈی ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے، اور یہ کون لوگ کروا رہے ہیں ان کو اللہ کے ہاں ایک نہ ایک دن جوابدہ ہونا ہے، کیونکہ آپ کی سروس بھی ختم ہو جانی ہے، آپ کا اقتدار بھی ختم ہو جانا ہے، اور آپ کی زندگی بھی ختم ہو جانی ہے، لیکن آپ کو ایک ایک پل کا ایک ایک لمحے کا حساب دینا پڑے گا، کیونکہ آپ نے بہت سارے پاکستانیوں کی، بہت سارے غریب عوام کی امنگوں کو چکنا چور کیا ہے۔ وقت ختم ہو رہا ہے، پھر انشاءاللہ بات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔